अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जब तक लालच अरूज पर होगा फ्रॉड होता रहेगा। तो ये SRA ऐप की जानिब से नया एलामिया जारी किया गया है कि जब तक आप लालच करते रहेंगे हम फ्रॉड भी करते रहेंगे। तो ये इन ऐप्स की हकीकत है। तो इसी तरह की एक ऐप जो अभी बस एक हफ्ता ठहर जाएं, यही एलामिया उनकी तरफ से भी जारी होगा और जिन्होंने इसमें पैसा लगा रखा है उनका भी यही अंजाम होगा। पछतावे के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। तो चलते हैं हम आज के जो वीडियो है कि कौन सी ऐप अब इसके बाद हमें टीका लगाने वाली है, उस पर हम बात करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हमारा टॉपिक होने वाला है PEC ऑनलाइन स्टोर के बारे में। तो इसकी चंद नई अपडेट्स आई हैं तो उस पर हम बात करेंगे और वो कि कौन सी नई अपडेट्स हैं और क्या इन अपडेट्स के बाद ये क्या स्कैम करने वाली है या कुछ चलेगी। तो इस पर मैं आपसे आज की वीडियो में अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। तो मैं इस पर तकरीबन 1 माह से ऊपर हो गया इस पर काम कर रहा हूं। तो मैंने तो भाई इससे काफ़ी अच्छी खासी कमाई कर ली है। तो अगर जो कमाया है अगर इनको देना है तो फिर तो हम इस पर काम करते रहते हैं। तो इन्होंने जो नई अपडेट्स दी हैं उनमें इन्होंने विड्रॉल फीस भी लगा दी है। पहले ये बिल्कुल ज़ीरो विड्रॉल फीस लगाते थे और इसके अलावा बोनस भी इन्होंने जो नए अकाउंट पर ये बोनस देते थे, पहले $10 देते थे, अब 5 कर दिए हैं। तो नया अकाउंट बनाने वाला उसको भी 5 मिलेंगे और जिसकी लिंक पर अकाउंट बनाए उसको भी अब 5 मिलेंगे। तो विड्रॉल फीस भी इन्होंने 5% कर दी है, मतलब $100 पर तकरीबन $6 जो है वो फीस कटेगी। तो ये सिग्नल्स होते हैं इन ऐप्स वालों के कि अब ये लोगों के गिर्द ये घेरा तंग करने वाले हैं। तो मैं आपको अपना विड्रॉल रिकॉर्ड पहले दिखा लूँ कि मैं इससे कितना कमा चुका हूँ। तो ये देखें, ये मेरा विड्रॉल रिकॉर्ड है। ये $27 का विड्रॉल है, ये $25 का है, ये भी $25 का है, ये $23 का है, ये $36 का, ये 25 और ये आखिर में भी $25। तो भाई मैं तो इससे तकरीबन 100 से ऊपर डॉलर इसी एक अकाउंट से कमा चुका हूँ। इसके अलावा मेरे 2 अकाउंट्स और भी थे। तो मैं तो भाई अब अपने आप को महफूज करूँगा और जो कमाया है वो मैं उसे अपने इस्तेमाल में लाऊंगा, बजाय कि मैं देखता रहूं कि अब ये चलेगी और जो मैंने कमाया है वो इन्हीं को दे दूं जो मैंने मेहनत की थी, इतनी टेंशन खरीदी। इन ऐप्स पर काम करना भाई ये बड़ी टेंशन का काम होता है। इंसान के रोंगटे खड़े रहते हैं कि किस का कौन सा टाइम हो जाएगा कि ये भाग जाएंगे। तो ये ऐसा ही होता है। तो इसकी टक्कर की ऐप जो थी SRA, ठीक 2 दिन पहले उसने लोगों को काफ़ी अच्छा खासा चूना लगाया है और अब सारे लोग रो रहे हैं। ग्रुप्स में आप देख लें, जो SRA के ग्रुप्स थे उसमें लोग बखूबी रो रहे हैं कि ये देखो भाग गई हमारे इतने लाख रुपया, किसी का 50,000। तो वो इसी उम्मीद पर लगे रहे थे कि ये अब ये लंबी चलने वाली है, अब ये चलेगी, इतने अरसे से चल रही है। तो भाई इनके धोखाधड़ी से बचें। ये इसी तरह हमारे पैसों को हम फ्रीज करते हैं, फ्रीज करने के बाद ये इसी तरह हमारे जो हैं, तो ये इनकी निशानी होती है। इस तरह जब ये करना शुरू कर देते हैं तो इसके अलावा जो इनकी और जो है, ये जो हम ऑर्डर लगाते हैं, ये ऑर्डर ये पहले 3 से ज़्यादा मैक्सिमम 4 दिन में वापस आ जाते थे ऑर्डर लग कर प्रॉफिट समेत। तो अब ये मेरा एक और अकाउंट है, उसमें $1 की एक ऑर्डर की जो कंसाइनमेंट है वो तकरीबन 6 दिन बाद वापस आएगी। मतलब मैंने ऑर्डर 2 तारीख को लगाया और वो ऑर्डर आएगा 8 तारीख को। तो अभी वो मेरे दूसरे अकाउंट में उसका है, तो वो भी 1-2 दिन में मेरे ऑर्डर वापस आ जाएगा, तो मैं भी उससे एग्ज़िट कर लूँगा। तो ये अब भाई इतनी कोई ख़ास महफूज नहीं रही जिस तरह स्कैम चल रहे हैं। तो जो ऐप ट्रेंडिंग में चली जाए ना, ये इस वक्त सबसे बेहतरीन ऐप चल रही है, लोगों को ज़्यादा प्रॉफिट भी दे रही है। तो इस तरह की कोई और ऐप जो एक SRA थी वो स्कैम कर गई है, इसके अलावा कोई ऐसी ख़ास है नहीं जो अभी पाकिस्तानी जिस पर काम कर रहे हो। तो ये है, तो ये ट्रेंडिंग में है। तो ये हफ्ता 10 दिन इससे ऊपर ये नहीं जाने वाली, मेरी बात आप नोट कर लें और बाद में वरना हम पछताएंगे।
تو میں تو اپنا ایکسپیرینس اتنا آپ سے شیئر کروں گا کہ میں تو اس سے کرنے والا ہوں ایگزٹ۔ میں نے آپ کو اس کی نشانیاں بتا دی ہیں کہ انہوں نے جو آرڈر کے دن تھے وہ بھی ایک دو دن اوپر کر دیے ہیں، وڈرال فیس بھی لگا دی ہے، تو اب یہ کسی وقت بھی اسکیم کر سکتی ہے۔ تو اگر تو آپ نے اپنی کمائی ان کو اسی طرح دینی ہے جس طرح کمائی تھی تو پھر تو آپ کرتے رہیں، اور اگر آپ نے اپنی کمائی جو ہے وہ اپنے استعمال میں لانی ہے تو بھئی اس سے دور ہٹ جائیں۔ یہ جدید دور کا جو ہے یہ فراڈ کر رہے ہیں، یہ ایپس فراڈ ہوتی ہے۔ ان کے جو گروپ میں جو ان کے ایجنٹس ہیں وہ تو کہیں گے یہ 2008 سے چل رہی ہے، یہ یو کے سے رجسٹرڈ کمپنی ہے، تو اور کہیں گے کہ یہ دیکھیں ہم آپ کے آرڈر جو ہیں وہ آگے سیل کریں گے، آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا۔ تو بھئی یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہوتا ہے۔ یہ کوئی بھی آرڈر یا اس طرح کا کوئی بھی سٹور نہیں ہوتا، یہ جدید طرز کا ہے۔ پہلے ہم جاوائی میں دیکھتے تھے، اس میں ہم ٹکٹیں خریدتے تھے، وہ کہتے تھے کہ آپ ہماری فلموں کی ٹکٹیں خریدیں، ہم فلموں میں آپ کا پیسہ انویسٹ کریں گے۔ تو بعد میں جب اس نے اسکیم کیا تو لوگوں کو بعد میں پتہ چلا کہ یہ سب ایک دکھاوے کے لیے تھا، ایک ٹوپی ڈرامہ تھا، ہمیں بے وقوف بنانے کے لیے۔ تو انہوں نے ہمیشہ کے لیے نہیں چلنا ہوتا۔ اگر میں نے اس سے $100 کما لیا ہے تو بھئی اس کو میں غنیمت سمجھوں اور اس سے چلتا بنوں، بجائے کہ اس پر میں اعتماد کر بیٹھوں اور بیٹھا رہوں کہ یہ اب مجھے بہت سارا پروفٹ دینے والی ہے۔ تو بھئی یہ سب جھوٹ ہے۔ تو اگر تو آپ نے اس سے اپنی کمائی کو استعمال میں لانا ہے تو ابھی وقت ہے، اس سے نکل جائیں۔ یہ بات آپ میری نوٹ کر لیں، یہ ہفتہ 10 دن اس سے اوپر یہ بالکل نہیں جائے گی۔ یہ جو 1 یا 2 منٹ میں وڈرا دیتے ہیں، جس دن تیسرا منٹ ہو گیا وڈرا نہیں ملے گا تو وہ تیسرا منٹ جلد ہی آنے والا ہے۔ تو آپ اس سے جتنا ہو سکے جلدی ایگزٹ۔ تو میری ان باتوں سے بہت سے دوست اتفاق نہیں کریں گے، وہ کہیں گے کہ آپ کو کیسے پتا؟ تو بھئی یہ ایپس والے پچھلے میں 2-3 سال سے ان سے میرا واسطہ پڑا ہوا ہے۔ یہ اسی طرح کرتے ہیں، جب ٹرینڈنگ میں کوئی ایپ چلی جاتی ہے جس میں لوگ دڑا دڑ انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو اب انہوں نے انویسٹ اپنی کروا لی ہے لوگوں سے اپنی ایپ میں، تو اب انہوں نے جو ہے ہمیں جو ہے وہ کہہ لیں کہ انہوں نے ہمیں اب ٹیکہ لگانا ہے، تو بعد میں لوگ اسی طرح گروپوں میں کہیں گے کہ یار دیکھو بھاگ گئی، میرے اتنے پیسے لے کر بھاگ گئی، تو بعد میں پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ ابھی بھی ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم اس سے پروفٹ لے کر نکل جائیں۔ اسی طرح یہ کوئی نئی ایپ آ جائے گی، 10 دن نہ لگائیں گے کسی ایپ میں تو کچھ نہیں ہوگا۔ تو کتنے پاکستانیوں کے اس وقت بہت سارے میں دیکھتا رہتا ہوں گروپوں میں جوائن ہوں، اور اسی طرح دیکھتا رہتا ہوں نہ ان ایپس والوں نے باز آنا ہے کہ ہم ایپس بنانا بند کر دیں، نہ ہی پاکستانیوں نے باز آنا ہے کہ ان ایپس میں پیسے لگائے بغیر رہنا ہے۔ تو یہ کام چلتا رہے گا۔ تو ان ایپس سے فائدہ اٹھانے کا سب سے جو بہترین طریقہ ہے نا کہ آپ 10-20 دن 25 دن کام کریں، اس سے نکلتے بنے، اس سے پروفٹ لیں، اور کوئی ایپ اسی طرح مل جائے گی اس میں 10-20 دن کام کریں۔ تو یہ ان ایپس پر اسی طرح کام کرنے کا فائدہ ہے، یہ نہیں کہ ہم ان پر اعتماد کر بیٹھیں۔ ان کے تو جو ایجنٹس ہیں، یہ پی ای سی کے جو ایجنٹس ہیں جو گروپ کے ایڈمن بنے ہوئے ہیں، ان کو تو پر ویک ہر ہفتے سیلری ملتی ہے۔ وہ کس طرح سیلری ملتی ہے کہ آپ اپنے نیچے 15 بندے جوائن کروائیں $100 والے، مطلب $1500 آپ اپنی لنک جو ہے آپ کی لنک اس سے نیچے جو 15 اکاؤنٹس بنوائیں، اور اس کے بعد آپ کو ہر ہفتے $50 ہم سیلری دیں گے۔ تو بھئی وہ یہ سیلری والا سسٹم یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ سب ڈرامہ ہوتا ہے۔ ان ایپس والوں نے جس طرح ہمیں آخر میں دھوکہ دینا ہوتا ہے تو ہم بھی پہلے ہی انہیں دھوکہ دیں، ان سے دغا بازی کریں، اور یہ جس طرح بعد میں ہم کو لوٹتے ہیں، ہم بھی پہلے ان کو لوٹ کر نکل جائیں، بجائے کہ یہ ہماری کمائی لے کر چلتے بنے۔ تو بھئی یہ بہت جلد سکیم کرنے والی ہے، تو سب دوست اس سے الرٹ ہو جائیں۔